say something. पूछता है जब कोई दुनिया में मोहब्बत है कहाँ, पूछता है जब कोई दुनिया में मोहब्बत है कहाँ, मुस्कुरा देता हूँ मैं, याद आती है माँ. Respected teachers and dear students, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. मई के हर साल मई के दूसरे हफ्ते के इतवार के दिन पूरी दुनिया में यूम मदर्स डे मनाया जाता है. अगर ये तो एक मगरबी इस्तिलाह है जो राइज है कि एक दिन मदर्स डे मनाया जाए, इसलिए यूरोप में कई जगह पर इस दिन माओं को जमा करके उनके साथ मोहब्बत अकीदत का इजहार किया जाता है. कई जगहों पर माओं को एक जगह जमा करके उनके पाँव धो लिए जाते हैं. मुख्तलिफ तरीक़ों से लोग अपने मोहब्बत और अकीदत का इजहार करते हैं, लेकिन हम उस दीन से वाबस्ता है जिस दीन ने हमें सिखाया है कि माँ के पैरों तले जन्नत है. तो जन्नत जब है तो फिर खालिस एक दिन माँ का दिन नहीं हो सकता, क्योंकि जन्नत की आरज़ू हर दिन आदमी करता है. जिस तरह हम नमाज पढ़ते हैं तो किस लिए, इबादत करते हैं तो किस लिए, जन्नत हासिल करने के लिए. लिहाजा अपनी माँओं के साथ हुस्न सलूक, मोहब्बत, प्यार का इजहार हम हर दिन कर सकते हैं, हर दिन करते हैं. लेकिन नेपोलियन ने कहा था मुझे अच्छी माएँ दे दो, मैं तुम्हें दुनिया आपके कदमों में रख दूंगा. अच्छी माएँ. अल्लामा इकबाल कहते हैं बतूले बाश तिन्हा शव अज़े असद, बतूले बाश तिन्हा शव अज़े असद, दर आगोशे शबीरी बगीरी. एक कथा है, उसमें वो कहते हैं कि अगर आप माशरे को सालिया देखना चाहते हैं, माशरे में जो लोग रहते हैं उनके अफकार, उनके नजरियात, उनकी सोच बुलंद हो, बेहतरीन हो, तो वो कैसे होगा. बतूले बाश, बतूल कहते हैं हजरत फातिमातुल ज़हरा, वो कहते हैं बतूले बाश तिन्हा शव अज़े असर. फिर जो माएँ हैं, फिर जो ये औरतें हैं, ये छुप जाएं दुनिया से, ये दुनिया से छुप जाएं. छुपने का मतलब अपने आप को पर्दे में रखें. फिर कहते हैं आगे दर आगोशे शबीरी बगीर. अगर आप हुसैन को दुनिया में देखना चाहते हो, अगर हुसैन वाले लोग आप देखना चाहते हो, हुसैनी किरदार रखने वाले लोग चाहते हो, तो फिर उनकी माएँ फातिमा जैसी होनी चाहिए. वो तब होगा जब फातिमा जैसी माँ हो. कि खाली जन्म देने से भी माँ वो हक पूरा नहीं होता, उसके लिए भी काफी मेहनत करनी पड़ती है. तो बहरहाल मैं बात कर रहा था, मैं एक वाक़ा बताऊंगा आपको. एक शख्स होता है, एक नदी के किनारे बैठा होता है, वो चलता है, तो एक नदी से एक सेब एक गिरता है, वो उसको उठा लेता है. वो नदी में बह रहा होता है, वो खा लेता है. मेरी बात गौर से सुनना. ये शख्स जो नदी के किनारे से चलता है, उसमें एक सेब बहता जा रहा है, तो उसने वो सेब उठाया, खा लिया. 10, 15, 20 कदम चल के उसको याद आया मैंने गुनाह कर दिया, मैंने गुनाह कर दिया. वो वापस आया, उस बाग के नजदीक कहाँ से ये टहनी कहाँ की थी, जिस टहनी से ये सेब जो गिरा था, उसने पता कर लिया कि एक पता चल गया कि ये बाग फलानी शख्स का है. वो शख्स से मिलने गया, उसको कहा कि मैं मकरूज हूँ आपका,
مجھ سے گناہ ہو گیا ہے. اس نے کہا کیا ہوا؟ کہا میں نے ایک انجانے میں غفلت میں میں نے ایک سیب کھایا لیکن وہ آپ کے باغ کا تھا. وہ شخص بھی بڑا دانا تھا, اس نے سمجھ لیا بندہ کیسا ہے, تو اس نے کہا نہیں ایسے میں نہیں چھوڑوں گا, آپ کو سزا ملے گی. میں کہا میں تیار ہوں. کیا سزا ہے؟ کہا آپ کو میری بیٹی سے رشتہ کرنا ہوگا, میری بیٹی سے شادی کرنی ہوگی. کہا ٹھیک ہے میں کر لوں گا, پر شرط ہے. بات یہ ہے پہلے سنو. کہا کیا؟ میری بیٹی اندھی ہے. وہ اندھی ہے, وہ لنگڑی بھی ہے, وہ بہری بھی ہے. کہو اب کیا کہہ رہے ہو؟ شخص نے کہا ٹھیک ہے میں پھر بھی تیار ہوں. چلو ٹھیک ہے, شادی اب پروگرام ہو گیا, شادی ہو گئی. جب شادی ہوئی تو یہ شخص دیکھ رہا ہے کہ وہ لڑکی جو تھی نہ وہ اندھی تھی, نہ وہ بہری تھی, نہ وہ لنگڑی تھی. اس کا نام بھی فاطمہ ہی تھا. یہ ماں اس شخص, یہ ماں باپ جو ہے یہ اس شخصیت کے والدین ہیں جس کو دنیا شیخ عبد القادر جیلانی کے نام سے جانتی ہے. ارے ان کے وطن سے ایسا بچہ پیدا ہوا, یہ کردار دیکھو کیسا تھا. سیب کھانے پر واپس گیا اور پھر اپنے آپ کو پیش کیا کہ جو بھی سزا دینی ہے دے دو, ایسے لوگوں سے ایسی اولاد پیدا ہو. تو زمانے کو ضرورت ہے سالیہ معاشرے کی. محبت, ماں تو محبت آپ اتنا کہہ سکتے ہو کہ شاید یہ لفظ نہیں بنا, یہ لفظ کسی نے ایجاد نہیں کیا ہے. اگر اس پر غور کرو گے, ماں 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 خود نکلتا ہے بچے کی زبان سے, بالکل آسان ہے, کوئی سختی نہیں ہے, محبت سے نکلتا ہے ماں. جب بچہ چھوٹا ہوتا ہے تو اس کے ہونٹ ہلتے ہیں تو یہی لفظ باہر آتا ہے. تو ہمیں اپنے ماؤں سے اچھا برتاؤ کرنا چاہیے. چلو کبھی نہیں, آج جاؤ اپنی ماؤں سے خوشی سے ملو, کچھ گفٹ دے دو. میں آپ کو بتا دوں کل میری بیٹی نے کہا کہ آج مدرس ڈے ہے, آپ اپنی ماں کو کیا دو گے؟ نماز مغرب کا وقت تھا, میں نے کہا چلو آپ نے یاد دلایا. تو پہلے اپنے بھائی کو کہا کہ آپ اپنی ماں کو کیا دیں گے. تو وہ گیا, اس نے چاکلیٹ لایا دکان سے. تو میں نے جب نماز پڑھی تو میں نے وہاں سے ایک آئس کریم لائی اور اپنی ماں کو. آج آپ جاؤ, چلو آئس کریم نہیں دے سکتے تو ان کے پاؤں پکڑ کر, ٹھیک ہے, ان کو کہو ماں آپ ٹھیک ہو, ہاں, ان سے پیار کرو. تو دیکھو مطلب ماں کا دل بہت ہی نرم ہوتا ہے. ایک اور بات مجھے یاد آئی, ہم اسلام سے تعلق رکھتے ہیں. ایک یورپین گھرانہ تھا ایک جگہ, ان کے جو ہمسائے تھے وہ مسلمان تھے. یورپ کی بات ہے, وہاں پر اولڈ ایج ہومز بنے ہوئے ہیں. وہاں جب بزرگ ہوتے ہیں, بوڑھے ہوتے ہیں تو ان کو وہ اپنے پاس نہیں رکھتے,